अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज फिर जुम्मतुल मुबारक का बहुत ही हसीन दिन हमारी ज़िंदगियों में, और इस वक्त तौफीक मिल रही है कि हम जुम्मा के लिए जाएं। लेकिन पाकिस्तान से मिलने वाली एक दर्दनाक खबर, जो कि आज की ताज़ा खबर है, वो सुन के दिल बहुत बोझल है। आप सब जानते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शुरू के दौर में जब ताइफ की वादी में बाज़ जालिमों ने आपके ऊपर पत्थर बरसाए और आपके पाँव लहू लहान थे, तो फरिश्ते ने आके पूछा कि अगर आप इजाज़त दें तो मैं इन दो पहाड़ों को आपस में मिला दूं और इस वादी के दरमियान बसने वाले ये तमाम शैतान सिफ्त इंसान इसके अंदर मलिया मेट। लेकिन क्या जवाब दिया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? नहीं, शायद इन्हीं में से चंद लोग ऐसे भी होंगे जो ईमान लाने वाले होंगे। और आपने देखा कि फिर वो कैसी काया पलटी, हज़ारों सालों के मुर्दा लोग जो जिंदा हो गए, यानी जिनके ईमान मुर्दा थे। अब आज आप देखें पाकिस्तान में जुम्मे वाले दिन, जो कि बाबरकत दिन है, जो कि दुरूद और सलाम भेजने का दिन है, लाखों दुरूद सलाम भेजे जाते हैं पूरी दुनिया में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे। और उसी दिन शैतानों के बच्चों ने या उन जालिमों ने पाकिस्तान में क्या कर दिया। सियालकोट शहर, जिसकी हिस्ट्री ऐसे जालमाना इक़दाम से भरी पड़ी है, आपने देखा होगा कि ऐसे जालिम जो ऐसे बेईमाना तरीके से उन्होंने एक फैक्ट्री के मैनेजर को बाहर निकाल के सड़क के ऊपर आग लगाई, उसके ऊपर पत्थर फेंके, और हजूम इकट्ठा होके जालिम हजूम इकट्ठा होके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ले रहा है, आयात पढ़ रहा है। ये सब एक ऐसे मुल्क का वाक़या है जहाँ कहा जाता है कि ये इस्लाम का गढ़ है। अगर ये इस्लाम का गढ़ है तो फिर लाखों लानतें ऐसे मुल्क पे जहाँ के वज़ीर आज़म और जहाँ का फ़ौज का सिपा सलार ऐसे वाक़यात को देखकर कुछ नहीं कर पाता, कुछ नहीं कर सकता। अभी चंद महीने पहले मजहब के नाम पे मोटरवे के ऊपर और शहरों के अंदर जालिम लोगों ने गरीब अवाम और मासूम अवाम की जानें ज़ाया की। पुलिस वाले जो कि हुकूमत की हिफाजत के लिए मुकर्रर होते हैं, अवाम की हिफाजत के लिए मुकर्रर होते हैं, उनकी जानें लीं। और वो ज़ियाउल हक और भुट्टो जिसने ये सारी पनीरी लगाई, यानी कि इस्लाम या मजहबी मुनाफरत की बुनियाद पे एक दूसरे के साथ लड़ना और मुल्क में इंतशार पैदा करना, ये सब जो किया गया, उनका मामला तो अल्लाह ताला अभी उनको ऊपर देख रहा होगा। लेकिन ये जो आज वज़ीर आज़म साहब जो रियासत मदीना का दावा करते हैं और हमारे सिपा सलार फौज के, उनके हाथ में तो अल्लाह ताला ने ताकत दी हुई है। उनके हाथ में तो इतनी ताकत है कि वो इन जालिमों के हाथ रोक सकते हैं, वो इन जालिमों के हाथ काट सकते हैं। वो पनीरी, वो जुल्म जो कि ज़ियाउल हक या भुट्टो ने शुरू किया, वो तो अपने अंजाम को पहुंच चुके दोनों, और वो आगे खुदा के आगे जवाबदेह भी हो रहे होंगे, और उनके साथ क्या सलूक हो रहा होगा वो अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन ये जो अभी मौजूद हैं वज़ीर आज़म साहब और जो सिपा सलार फौज, उनके हाथ में तो अल्लाह ने ताकत दी है। वो इन जालिम लोगों को अगर नहीं रोकते, वो इन जालिम लोगों का कला कमा अगर नहीं करते, तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि आइंदा आने वाले चंद सालों में यही जालिम लोग जो कि पूरे मुल्क में एक, वो क्या कहते हैं, एक सांप की तरह फैल चुके हैं, उन सांपों की तरह जो अपने बच्चों को भी भूख के वक्त खा जाता है। ये मंडाजर जो शायद यूट्यूब वीडियो वाले इसको पसंद ना करें कि आपको दिखाए जाएं, लेकिन आपको अगर मिलेंगे कहीं भी मीडिया से कि एक हिंदू शख्स जो एक
ملک کی نمائندگی میں، یعنی کہ سری لنکا سے ایک غیر ملکی کمپنی میں جاب کرنے کے لیے ایز اے مینیجر وہاں موجود تھا، اس کے اوپر انہوں نے پتہ نہیں کیا الزام لگائے اور اس کو پکڑ کے زندہ سڑک پہ پھینک کے اوپر آل گئی اور اوپر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بدنام کر رہے ہیں، ان کے نام پہ اور اسلام کے نام پہ وہ اس کے اوپر بھنگڑے ڈال رہے ہیں، ویڈیو بنا رہے ہیں۔ اگر پشاور میں ہونے والا واقعہ جو کہ یونیورسٹی میں ایک اسٹوڈنٹ کو جلایا گیا تھا، پھر سیالکوٹ اور گجرانوالہ میں ہونے والے واقعہ جس میں ننھے شیرخوار بچوں کو آگ میں صرف مذہبی منافرت کی بنیاد پہ جلا دیا گیا، پھر مساجد کے اوپر ہونے والے حملے جس میں کلمہ طیبہ مٹائے جا رہے ہیں، پھر قبرستانوں پہ ہونے والے حملے جس میں قبروں کی بے حرمتی کی جا رہی ہے۔ اگر آج کا وزیر اعظم اور آج کا جو سپہ سالار فوج کا ہے وہ طاقت رکھنے کے باوجود ان ظالموں کو نہیں روکے گا تو آئندہ آنے والے چند سالوں میں یہی ظالم آپ کے گریبان تک پہنچیں گے، یہی ظالم حکومتی اداروں جیسا کہ آغاز ہو چکا ان کے سربراہان کو اسی طرح سڑکوں میں لپیٹتے، سڑکوں پہ لٹا کے آگ لگاتے نظر آئیں گے۔ اس لیے جمعہ المبارک جس دن ہم ہزاروں لاکھوں درود بھیجتے ہیں اپنے پیارے نبی پہ، اس واقعہ کو دیکھ کر دل کرتا ہے کہ انسان ان ظالموں کے لیے لاکھوں لعنتیں بھیجے جنہوں نے ظلم کی انتہا کر دی۔ خواہ کوئی احمدی ہو، خواہ کوئی ہندو ہو، خواہ کوئی عیسائی ہو، خواہ کوئی شیعہ ہو، شیعہ جانتے ہیں وہ آج بھی اس ظلم و بربریت کی یاد میں ہر سال وہ جلوس نکالتے ہیں، وہ یوم محرم کو یاد کرتے ہیں، کیونکہ 1400 سال پہلے، 1500 سال پہلے حضرت امام حسین کا جو دردناک واقعہ پیش آیا وہ تو اس وقت تھا، لیکن آج جو تازہ واقعات ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہے ہیں، جس کی ویڈیو بن کے پورے ملک میں ہر طرف شیئر ہو رہی ہیں پوری دنیا میں، کیا کوئی اتنا مائی کا لال ہے جس میں اتنی ہمت ہے کہ وہ اس کی مذمت کرے؟ پورے پاکستان میں کیا کوئی ایک بھی ایسا شخص نہیں ہے جو ان ظالم لوگوں کی بربریت پہ منہ کھولیں اور آواز اٹھائیں کہ یہ ظلم اب سٹاپ ہونا چاہیے؟ اگر آج بھی یہ آواز بلند نہ ہوئی تو پھر آئندہ چند آنے والے سالوں کے اندر یہ ظالم لوگ، یہ بھیڑیں، یہ جو مرے ہوئے گوشت کو کھانے والے جو عقاب یا وہ جو کیا اس کو کہتے ہیں پڑھتے ہیں اس کے اوپر گرتے ہیں مرے ہوئے گوشت پہ، ان کی طرح یہ جو زندہ انسانوں پہ ظلم کی انتہا کر رہے ہیں، یہ ظالم لوگ ایک دن ان ملک کے وزیر اعظم اور پھر فوج کے سپہ سالار ان سب تک ان کے ہاتھ پہنچیں گے۔ آج ٹائم ہے کہ ان کو روکیں، خدا را ان لوگوں کو روکیں اور ملک کے اندر شریف لوگ اس کے خلاف آواز اٹھائیں۔ یہ ظالم لوگ جنہوں نے چند ہفتے پہلے سڑکوں پہ اور شہروں میں بے شمار ظلم توڑا، سپاہیوں کو مارا اور اداروں کی بے حرمتی کی، اب انہی میں سے اگر چند لوگ شریف ہیں تو وہ اس ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں۔ اس ظلم کے بعد یہ دیکھیں ہمارا ماشاءاللہ جمعہ کا مقام آ گیا۔